हुकूमत और गुड्स ट्रांसपोर्टर्स में मामलात तय नहीं पा सके। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की हड़ताल चौथे रोज भी जारी है। ट्रांसपोर्टर्स की हड़ताल के बाद सूबे में सप्लाई चेन मुतासिर है। शहर की मार्केट में अशाए ज़रूरिया की किल्लत पैदा होने का खदशा है। ताहिर जमील हमारे साथ है, क्या सूरत हाल है अपडेट करेंगे। जी ताहिर। जी बिल्कुल, ट्रांसपोर्टर्स की हड़ताल को आज चौथा दिन है और शहर के अंदर बल्कि सूबे भर के अंदर गुड्स ट्रांसपोर्टर की जो हड़ताल है वो अब तूल पकड़ गई है और पहिया इन्होंने अपनी ट्रांसपोर्ट का जैम कर दिया है। न सिर्फ इसमें मिनी मजदा है बल्कि इसमें ट्रक भी है, इसमें ट्रेलर भी है और इसमें दूसरे जो गुड्स कैरी करने वाली ट्रांसपोर्ट है वो इस हड़ताल में शामिल हैं। पीर के रोज़ से ये हड़ताल चल रही है, लेकिन इसमें मिनिस्टर ट्रांसपोर्ट से मुज़ाकरात के बाद पब्लिक ट्रांसपोर्टर्स ने तो एहतजाज ख़त्म कर दिया था, लेकिन इस मुज़ाकरात के बाद ट्रांसपोर्टर की जो हैं वो दो धड़ों में तकसीम हो गए थे। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने हड़ताल ख़त्म करने से इनकार किया और ताहाल उनकी जो हड़ताल है वो जारी है, जिसकी वजह से शहर के अंदर जो अशियाए ज़रूरिया हैं उनकी जो शॉर्टेज है उसकी और किल्लत जो है उसका खदशा पैदा हो गया है। चूँकि ज़ाहिर है गुड्स ट्रांसपोर्ट अशियाए ख़ोरनोश और जो दीगर कमर्शियल एक्टिविटीज़ के लिए इस्तेमाल होती है, मुल्क के तूल व अर्ज़ में ये कैरी करते हैं और इसी तरह जो बंदरगाहें हैं वहाँ से भी सामान कैरी करते हैं। लेकिन अब इन्होंने हर तरह की सर्विसेज देने से अब इन्होंने इनकार कर दिया है और इन्होंने कहा जब तक ट्रैफिक ऑर्डिनेंस 2025 वापस नहीं लिया जाता पंजाब हुकूमत की जानिब से तब तक उनकी जो हड़ताल है वो जारी रहेगी। लेकिन ताहाल ज़राए का ये कहना है कि हुकूमत ने अब तक इनसे किसी किस्म का राब्ता नहीं किया, इनके मुतालबात की मंजूरी के लिए या ट्रैफिक ऑर्डिनेंस वापस लेने का हुकूमत ने इरादा ज़ाहिर नहीं किया, जिसकी वजह से अब है कि ये ठीक है, बहुत शुक्रिया ताहिर। अगले माली साल में प्रॉपर्टी टैक्स का दायरा कार वसी करने का फैसला किया गया है। प्रॉपर्टी टैक्स का दायरा कार शहरों से बढ़ाकर देहातों तक ले जाया जाएगा। देहातों में प्रॉपर्टी टैक्स 2 मराहिल में नाफिज किया जाएगा। इन मराहिल के हवाले से जान लेते हैं अली साही से। जी अली साही। बिल्कुल प्रॉपर्टी टैक्स का दायरा कार वसी करने का फ़ैसला किया गया है। महकमा एक्साइज़ की जानब से हुकूमत को तजावीज़ भिजवाई गई हैं कि शहरी इलाकों के साथ साथ देहाती इलाकों में भी प्रॉपर्टी टैक्स का नफाज किया जाए और इसको 2 मरहलों में देहाती इलाकों में नाफिज किया जाए। पहले मरहले में कमर्शियल प्रॉपर्टीज़ जिसमें दुकानें, कारखाने, मैरिज हॉल और दीगर जितने भी कमर्शियल प्रॉपर्टीज़ हैं उन पर प्रॉपर्टी टैक्स आयद किया जाए और दूसरे मरहले में घरेलू प्रॉपर्टीज़ जो हैं उनको प्रॉपर्टी टैक्स नेट में लाया जाए। DG एक्साइज़ की जानब से जो तजावीज़ तैयार करके भिजवाई गई हैं उसमें कहा गया है कि अगर देहातों में महकमा एक्साइज़ की जानब से प्रॉपर्टी टैक्स का नफाज किया जाएगा तो उससे 10 से 15 अरब रुपए का रेवेन्यू जनरेट होगा। इससे पहले महकमा एक्साइज़ की जानब से शहरी इलाकों से 30 से 32 अरब की प्रॉपर्टी टैक्स की कलेक्शन इस साल मतवक्के है। तो अगले जो माली साल के दौरान अगर इब्तदाई तौर पर इन तमाम प्रॉपर्टीज़ जो देहाती इलाकों में कमर्शियल्स हैं उसको टैक्स नेट में लाने के लिए वर्किंग की जाए और अगले माली साल से अगर इन पर टैक्स नेट आयद किया जाए तो प्रॉपर्टी टैक्स का हुजम 50 अरब से ज़ायद तक जा सके। उसके लिए ठीक है, बहुत शुक्रिया अली साही। बिजली के तवील ब्रेक डाउन का फैसला 4 साल बाद सुना दिया गया है। नेपरा ने बिजली के ब्रेक डाउन की जिम्मेदारी नेशनल ग्रिड कंपनी पर आयद कर दी है। शाहिद सिपरा हमारे साथ हैं, डिटेल्स बताएंगे। जी शाहिद सिपरा। जी बिल्कुल, शहर समेत मुल्क भर में होने वाले बिजली के तवील ब्रेक डाउन का फैसला सुना दिया गया है और नेपरा ने जो तहरीरी फैसला जारी किया है उसके मुताबिक आज से 4 साल कबल जो बिजली का ब्रेक डाउन हुआ था उसकी तमाम तर जिम्मेदारी नेशनल ग्रिड कंपनी पर आयद की गई है। ये वादे कर दूं कि 9 जनवरी 2021 को ये बिजली का ब्रेक डाउन हुआ था और उसके बाद नेपरा ने जो नेशनल ग्रिड कंपनी को शोकाज नोटिस जारी किया था उसमें ये वादे किया कि 20 घंटे तक मुसलसल बिजली की फ्राहमी मुअत्तल रही, तो इसका जवाब दिया जाए। तो नेशनल ग्रिड कंपनी की जानिब से जो जवाब है वो लेट जमा करवाया गया था। हम नेपरा में जो जवाब जमा करवाया गया है वो मुस्तरद करते हुए 2.5 करोड़ रुपए का जुर्माना भी आयद किया गया है और नेपरा ने साथ में इसी फैसले में ये कहा है कि अगर नेशनल ग्रिड कंपनी की जानिब से 15 रोज़ के दौरान ये 2.5 करोड़ रुपए का जुर्माना अदा नहीं किया जाता तो उसके बाद मज़ीद महकमाना कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। ये वादे कर दूं कि 2021 में ये ब्रेक डाउन हुआ था, लेकिन आज 4 साल के बाद ये फैसला सुनाया गया है और अब फिर उस तरह का मौसम आ गया है कि माह जनवरी और फरवरी में चूँकि स्मोक और फॉग का सीज़न होता है, ऐसे में बिजली के ब्रेक डाउन होने के खदशात पैदा होते हैं। तो अब ये नेपरा ने तहरीरी फैसला जारी किया है। ठीक है, बहुत शुक्रिया शाहिद सिपरा।
سرکاری اسکولوں میں کلاس رومز کی تعمیر پر 2 محکموں میں سر جنگ جاری ہے۔ عالمی بینک سے ملنے والے 22 ارب کے فنڈ سے کلاس رومز کون بنائے، اس حوالے سے فیصلہ نہیں ہو سکا ہے۔ کیا معاملہ ہے، بتائیں گے علی رامے۔ جی علی رامے۔ عالمی بینک سے 22 ارب روپے کا قرض لے کر پنجاب حکومت سرکاری اسکولوں میں نئے اضافی کلاس رومز کی تعمیر کری، لیکن اس میں کچھ 2 محکموں کے درمیان ایک سر جنگ ہے کہ آخر یہ سرکاری اسکولوں میں کلاس رومز تعمیر کون کرے گا۔ بنیادی طور پر تو محکمہ مواصلات و تعمیرات کا کام ہے، یعنی کہ ان کا ایک شعبہ ہے پبلک بلڈنگ ڈپارٹمنٹ، وہ سرکاری اسکولوں میں یا سرکاری عمارتوں کی تعمیر جو ہے وہ کرتا ہے، لیکن اس بار محکمہ اسکول ایجوکیشن ایک سمری ایوان وزیر اعلیٰ پنجاب کو ارسال کی گئی۔ اس بار CNW سے کلاس رومز کی تعمیر کروانے کی بجائے جو اسکول مینجمنٹ کونسل ہے ان کو یہ ذمہ داری دی جائے، کیونکہ ایک سیپریٹ پروجیکٹ مینجمنٹ یونٹ بنایا جاتا ہے۔ جب بھی کسی ڈونر ایجنسی سے فنڈ جو ہے وہ پنجاب حکومت کو ملتا ہے تو پروجیکٹ ڈائریکٹر ہیں ان کی طرف سے بھی یہی سفارشات تھی اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو کہ محکمہ مواصلات و تعمیرات کی بجائے یہ کام جو ہے وہ اسکول مینجمنٹ کونسل پروجیکٹ مینجمنٹ یونٹ کے انڈر جو ہے وہ کروائے گا۔ تو اس کے لیے اب وزیر اعلیٰ پنجاب کی منظوری جو ہے وہ مشروط ہے، جیسے وہ فیصلہ کریں گی اس کے بعد یہ تعمیراتی کام جو ہے وہ اس کا آغاز ہوگا۔ لیکن ماہرین یہ کہتے ہیں کہ اگر یہ پروجیکٹ ابھی بھی ڈیلے رہا تو اس میں پروجیکٹ کی کاسٹ جو ہے وہ بڑھ سکتی ہے، اور عالمی بینک اس پر ایک غیر مطمئن ہونے کا ایک باٹل نیک جو ہے وہ نوٹس جاری کر سکتا ہے پنجاب حکومت کو، کیونکہ کافی دیر سے یہ بجٹ جاری ہو چکا ہے لیکن ابھی تک بہت شکریہ علی رامے۔ لاہور بورڈ کے تحت پیپر ری چیکنگ کا طریقہ کار تبدیل کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ اب ری کاؤنٹنگ نہیں بلکہ باقاعدہ پیپر ری چیک کیا جائے گا۔ پیپر ری چیکنگ کی فیس پہلے سے 3 گنا زیادہ ہوگی۔ تفصیلات جانیں گے جنید ریاض سے۔ جی بتائیے گا۔ لاہور بورڈ میں وہ بچے جو کہ پیپر ری چیکنگ کے لیے درخواست دیتے تھے اور ان کی تعداد ہزاروں میں تھی، اب پیپر ری چیکنگ کی بجائے جو ہے ری کاؤنٹ جو کیا جاتا تھا، اب یہ فیصلہ کیا گیا کہ ری کاؤنٹنگ نہیں ہوگی بلکہ پیپر کو باقاعدہ طور پر جو ہے وہ ری چیک کیا جائے گا، اور وہ سوالات جو کہ ایک بار چیک ہو جاتے تھے اور وہ دوبارہ چیلنج نہیں ہوتے تھے کہ ان سوالات کو دوبارہ سے چیک کیا جائے، اب وہ بچے جو ہے وہ ری کاؤنٹنگ کی بجائے اپنا پیپر جو ہے وہ ری چیک کروا سکیں گے، اور اس حوالے سے تجویز جو ہے فائنلائز کر لی گئی ہے، اور اس کی فیس جو ہے پہلے سے 3 گنا زیادہ ہوگی، کیونکہ ابھی اس وقت جو فیس ہے وہ 1200 روپے فی پیپر ری چیکنگ کی ہے، اور اس جو پیپر ری چیک کروایا جائے گا اور اس میں پرائیویٹ تعلیمی اداروں کے ماہر تعلیم بھی شامل کیے جائیں گے جو کہ ایک کمیٹی کی صورت میں پیپر کو ری چیک کریں گے۔ اس میں کوئی ایک ٹیچر جو ہے وہ پیپر کو ری چیک نہیں کرے گا، بلکہ اس حوالے سے سرکاری و پرائیویٹ تعلیمی اداروں کی ایک کمیٹی بنا دی جائے گی جو کہ ری چیکنگ کمیٹی ہوگی، وہ پیپر جو ہے وہ ری چیک کرے گی، اور اس حوالے سے بورڈ حکام کا کہنا ہے کہ اس سے شکایات کا ازالہ ہو سکے گا، اور وہ طلبہ جو کہ ہمیشہ ہر سال یہ کہتے تھے کہ ان کا پیپر ٹھیک سے چیک نہیں، وہ ری چیک ٹھیک طریقے سے ہو سکے گا۔ بہت شکریہ جنید۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی زیر صدارت خصوصی اجلاس ہوا۔ ہر ضلع، ہر تحصیل اور ہر شہر کے بیوٹیفیکیشن پلان پر تفصیلی بریفنگ دی گئی ہے۔ اجلاس کا آغاز جانیں گے راود الشاد حسین سے۔ جی راود الشاد۔ بالکل جی، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت یہ اجلاس ہوا ہے، اور اس اجلاس میں خاص طور پر تمام اضلاع اور تحصیلوں اور ہر شہر کی بیوٹیفیکیشن پلان کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ آپ کو بتائیں کہ شہر کے بیوٹیفیکیشن پلان کی تفصیلات اور تصاویر کا جائزہ لیا گیا۔ بیوٹیفیکیشن پلان فیز کی تکمیل کے لیے فروری سے مئی تک کا ہدف مقرر کیا گیا ہے۔ پنجاب کے 39 اضلاع میں 132 بیوٹیفیکیشن اسکیمیں جبکہ 16 ارب 90 کروڑ روپے کی لاگت سے مکمل ہوں گی۔ 97 بیوٹیفیکیشن اسکیمز کے ورک آرڈر جاری کر دیے گئے، جبکہ 88 بیوٹیفیکیشن پروجیکٹس جو ہے وہ شروع ہو چکے ہیں۔ لاہور میں بیوٹیفیکیشن کے 18، سرگودا میں 6، بہاولپور میں 16، گجرانوالہ میں 12، راولپنڈی کے 17، فیصل آباد کے 13۔ بہت شکریہ راود الشاد۔